सैकड़ों देखे हैं। सैकड़ों जनाजे देखने के बाद अपने जनाजे का इम्कान होता है कि नहीं होता, बस इतनी सी कहानी है। जब ये इम्कान ही है तो फिर जो कुछ आपने हासिल किया वो तो यहीं रह गया, जो यहीं रह जाना है उसको आपने उठाया गया। मकसद ये कि जो चीज़ आपने यहाँ से हासिल की है वो यहीं की चीज़ तो यहीं रह जानी है, और आप मुसाफिर हो, आपने निकल जाना है। निकल जाने वाले ने ठहर जाने वाले से दोस्ती कैसे की? ताजुब तो ये है कि वो निकल जाने वाला था और ये ठहर जाने वाला है, तो उन्हें ये कम्बिनेशन बनाया कैसे? बस इतनी सी बात समझ आ जाए तो दीन शुरू हो जाता है कि निकल जाने वाला कौन है और ठहर जाने वाला कौन है। रूह निकल जाने वाली शय है और वजूद ठहर जाने वाली शय है। अपने वजूद की मोहब्बत आप में नहीं होनी चाहिए, आपके अंदर रूह की मोहब्बत होनी चाहिए। रूह जो है वो रजू इल्लल्लाह है, इसलिए दुनिया के अंदर दुनिया के साथ मोहब्बत नहीं होनी चाहिए। अपनी मुसाफिरत से मोहब्बत होनी चाहिए कि हम मुसाफिर हैं। मुसाफिर है तो है बाजार इम्का के तमाशाई, कहाँ तक खुद पसंदी और खुदाराई होगी। आखिर तुझे जाना ही है, जब जाना है तो जाने का इंतज़ाम करो। आपने यहाँ से कुछ ले नहीं जाना। वो कहते हैं ना कि यहाँ से नेक अमल लेके जाएं तो कुछ भी नहीं लेके जाएंगे, नेक अमल छोड़ के जाएंगे। यहाँ से तो कुछ लेके नहीं जाना। जितना आपने यहाँ नेकी का अमल किया है वहीं आपके विसाल पर बटन दबा दिया जाएगा कि नेकी इतने नंबर पे है, बदी इतने नंबर पे। गोया कि नेकी वो है जो आप यहाँ कर चले हो, नेकी वो जो आप इस दुनिया में कर चले हो। अगर आपको एक बात बता दी जाए कि दुनिया लामहदूद है और आप लामहदूद हो, ये दुनिया जो सारी इंसानों की दुनिया है, वजूद की दुनिया, कायनात की दुनिया, सूरज चांद सितारों की दुनिया, ये सारी ये क्या है आपके मुकाबले में? लामहदूद और आप महदूद। अगर थोड़ा सा ये ख्याल आ जाए कि सारा लामहदूद अलाहियात है और तुम इंसानियात हो, तो फिर यहाँ इस सारे के साथ तुम्हारा जो अमल है वही इबादत है, क्योंकि वो लामहदूद है और तुम महदूद हो। तो महदूद जहाँ भी होगा इलाही होगा। आपके ख्याल में लामहदूद है, इसलिए कतरा जहाँ होगा महदूद होगा। समंदर कुलजुम जहाँ होगा वो लामहदूद होगा। कतरे के अंदर कुलजुमियत का जो ख्याल है ये इबादत है। जहाँ कतरे ने कहा कि अनल बहर, वहाँ वो लामहदूद हो गया। इसलिए कभी कभी आपके अंदर इस कायनात और इस जिंदगी और इन इंसानों के साथ नेकी की ख्वाहिश पैदा हो जाएगी, वही इलाहियात है। और अगर आपका इंसानों के साथ झगड़ा है, नफरत है, तो समझो कि आपका ईमान कमज़ोर हो गया। आपके पास चंद साल की ज़िंदगी है और कायनात में वक्त लामहदूद है, वक्त इलाहियात है और तुम इंसान हो। इस वक्त के साथ आपने क्या कंट्रीब्यूट किया, ये आपकी इबादत है। गोया कि लामहदूद अय्याम हो ए माल हो, गोया के लामहदूद अय्याम हो ए माल हो, वक्त हो ज़माना हो, ज़माना दुनिया के तौर पे, ज़माना टाइम के तौर पर, ज़मानो मकान के तौर पे। उसके अंदर आपने जो कुछ अमल किया ये इबादत है और यही आपका नतीजा होगा। आप महदूद हो और बाकी सब लामहदूद हैं। महदूद का अमल लामहदूद के साथ यही नतीजा लाएगा। इसलिए आप आहिस्ता आहिस्ता इसमें नेकी करते जाओ। कभी इत्तेफाक से कोई ऐसी नेकी हो गई जो बढ़ने वाला दरख्त हो गया तो आपकी नेकी फैल जाएगी। एक तो ये होता है कि नेकी करते जाओ और एक ये होता है कि नेकी का बीज किसी मुनासिब जगह पर बो दो, अब वो दरख्त बन जाएगा। तो वो सारी नेकी आपके नाम। किसी इंसान के साथ अगर ऐसी नेकी कर दी जो उसकी डेवलपमेंट में काम आ जाए तो ये नेकी बढ़ती जाएगी। मसलन किसी बच्चे की तालीम बंद हो गई थी, वहाँ उसकी फीस आपने दे दी, उसका सारी उम्र का हासिल जो है वो आपके नाम होगा। इसलिए आप इस ज़िंदगी में बड़ी तवज्जो से देखो, बड़े मौके मिलेंगे आपको, इबादत के बड़े मौके मिलेंगे आपको, अपनी ज़िंदगी में तरक्की करने के और अलाहियात को समझने के। इसका और तरीका ये है, ये बड़ा गौर तलब तरीका है, गौर करने वाला, कि आप यहाँ ज़िंदगी में मौजूद हैं और आपकी सारी निस्बतें विसाल में हैं। फिर आप अगर विसाल में जाना नहीं चाहते तो आपकी निस्बत ही कमज़ोर है। आप कलमा पढ़ते हो, बुजुर्गों को याद करते हो, फुकरा को याद करते हो, ये निस्बतें हैं। हुजरा शाह मुकीम को याद करते हो, दाता साहब रहमतुल्लाह को याद करते हो और अजमेर शरीफ को याद करते हो। अब ये सारे के सारे जो बुजुर्ग हैं कहाँ हैं? पर्दे के परली तरफ, पर्दे के परे तुम जाना नहीं चाहते और कहते हो मोहब्बत उनके साथ है। ये मोहब्बत तो गलत हो गई। लिहाजा इस ज़िंदगी के साथ मोहब्बत करने वाला
اگر دعویٰ پردے کے پار والے لوگوں سے محبت کا کرے تو وہ جھوٹا ہو جاتا ہے۔ اس لیے اگر آپ کو پردے سے پار والوں کے ساتھ محبت ہے، آپ نے کلمہ پڑھا ہے اور آپ رجوع کرنا چاہتے ہو تو پردے کے پار جا کے دیکھو، اور یہ پردہ زندگی ہے۔ اس لیے آپ کو دیدار کی تمنا ہے، زیارت کی خواہش ہے، تو پھر زندگی کے پردے سے نکلنے کی خواہش ہونی چاہیے۔ کہتا ہے کہ زندگی کا پردہ چاک نہیں کرنا اور زندگی کے پرے بھی دیکھنا ہے، تو یہ جھوٹا ہے۔ اس لیے آپ کو دین کی بات تب سمجھ آئے گی جب آپ اس زندگی کے دامن کو چاک کرنے کی خواہش پیدا کرو گے۔ اس دامن ہستی کو چاک کرنے کے بعد ہی ہستی کا راز آشکار ہوتا ہے، اور ہستی کا راز آشکار ہو جائے تو حقیقت سمجھ آ جاتی ہے۔ آپ میری بات سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ اب آپ اپنی خواہشات کو دیکھو۔ حافظ صاحب، اگر ہم آپ کو یہ کہہ دیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دیدار کرائے اور آپ رخصت ہونے کا جلدی انتظام کریں آج ہی، تو آپ کیا کہیں گے؟ کہ تھوڑے سے کام رہتے ہیں، بچوں کا خیال، دیکھ بھال وغیرہ، آپ کو فوری طور پر جانے کی تمنا نہیں ہوتی، خواہش ضرور ہے، بس یہ جو رکاوٹ ہے یہی آپ کا پردہ ہے، اس کو دور کرو۔ کبھی فرائض کے نام پہ، کبھی مجبوریوں کے نام پہ، کبھی کسی اور چیز کے نام پر اگر آپ کو یہ کہا جائے کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں اور وہ دوست جس کی آپ کو تمنا تھی وہ باہر ہے، تو پھر نکل جاؤ نا کمرے سے، لیکن نکلتا نہیں ہے۔ آپ کو کہا جائے کہ آپ کے دوست آئے ہوئے ہیں، باہر چلو، کہتا ہے کہ دھوپ کا موسم ہے، ورنہ دوست کی تو بہت تمنا ہے۔ اس لیے آپ لوگ اگر کلمہ پڑھتے ہو، اگر آپ کو یقین ہے اور محبت ہے، بانی دین مبین سے محبت ہے، تو پھر جہاں ان کا مقام ہے اس طرف رجوع کرنے کی خواہش ہونی چاہیے۔ یہاں جو آستانہ ہے مدینہ شریف ہے، یہ تو آستانہ ظاہر ہوا نا، سفر کا مقام ہوا، لیکن جو ذات کے ساتھ تعلق ہے، جس مقام پر بھی وہ ذات ہو اس سے رجوع کرنا چاہیے۔ جس آدمی کو ماضی کے کسی بزرگ سے کوئی نسبت ہو جائے، اس کو حال کی زندگی ترک کرنے میں کوئی دیر نہیں ہے۔ بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ اس لیے یہ حال کی زندگی جو ہے یہ آپ کے لیے سرمایہ ہے، سرمایہ اثار قربانی کا سرمایہ ہے۔ آپ یہ دمبا پال رہے ہو اور جب قربانی کا موسم آ جائے تو اسے ذبح کر دینا۔ آپ کہتے ہیں کہ اگلے سال کریں گے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ دین کی اتنی سی خواہش ہے کہ آپ اپنی زندگی میں یہ کریں۔ ساری زندگی جو ہے یہ دین نہیں، سارا وجود دین نہیں ہے، ممکن ہی نہیں ہے۔ ایک عمل، دل کی خواہش، رجوع اللہ، رجوع الرسول ہو، رجوع ہی کرنا ہے۔ جس نے فضل کا انتظار کیا اس پر فضل شروع ہو گیا، جس نے تکلیف پر شکر ادا کیا اس کا شکر منظور ہو گیا۔ وسیلہ جو ہے وہ عمل بھی ہے اور ذات بھی ہے۔ یہ چغتائی صاحب کا سوال تھا، لیکن سب سے بڑا وسیلہ فضل ہے۔ اس کا فضل ہو جائے تو یہ وسیلہ ہے۔ ہمارا مومنوں کا وسیلہ جو ہے نہ عمل ہے، نہ کوئی پیر ہے، نہ شیخ ہے۔ سب سے بڑا وسیلہ کون ہے؟ فضل، کہ یا اللہ تیرا فضل ہونا چاہیے۔ فضل ہو جائے تو سارا مقام ہی ٹھیک ہے۔ اگر وہ عدل کرے تو سب تھر تھر کانپ جائیں، اور فضل کرے تو سب ٹھیک ہے۔ یا اللہ تو مہربانی فرما، ہم پر فضل کر۔ یا رب العالمین، ہماری زندگی کو ہمارے اعمال کی روشنی میں نہ جھانچنا، اپنی رحمت کی روشنی میں ہم پہ فضل کر۔ تو رحم کرنے والا ہے اور تو فضل کرنے والا ہے۔ فضل کا مطلب یہ ہے کہ حق کے علاوہ دینا۔ انصاف کا مطلب کیا ہے؟ حق کے مطابق دینا۔ رحم کا مطلب کیا ہوا؟ اس کے لیے رعایت کرنا۔ فضل کا مطلب ہے کہ بالکل ہی ماں سوا ہو، بندہ کدھر جا رہا ہے اور اس کو کچھ اور دے دینا۔ ظلمات سے نور میں داخل کرنا فضل ہے۔ انسان اندھیرے میں جا رہا تھا، اس کو وہاں سے اٹھا کے نور میں داخل کر دیا۔ یہ کیا ہے؟ فضل۔ اندھیرے کو کم کرنا، روشنی کرنا، یہ رحم ہے۔ یہ آہستہ آہستہ بتدریج ہے، لیکن یک لخت کیٹیگوریکل چینج جو ہے یہ فضل ہے، کہ ہم اس قابل ہی نہیں تھے کہ تیری رحمت نے ہم پر فضل کیا۔ اس لیے دعا کرو کہ یا اللہ تعالی ہم پر فضل فرما اور ہمیں ہمارے اعمال کی عبرت سے بچا، اعمال کی چونڈی سے بچا۔ اعمال ہمیں پکڑے بیٹھے ہیں، ہم غلطی سے بہت غلطیاں کر بیٹھے ہیں، لیکن اب ہم تیرے سامنے آئے ہیں۔ تو ہماری غلطیاں اپنے فضل سے دور کر دے، غلطیوں کی یاد بھی دور کر دے، وہ احساس بھی دور کر دے، ہمیں اپنے فضل میں داخل کر لے تاکہ ہم ایک نئی زندگی بسر کریں، نیا زمانہ بسر کریں اور ہمیں اپنے دامن رحم میں جگہ دے۔ آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ حبیبنا و شفیعنا و سیدنا و سندنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین۔ آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔